स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो अगर हम बात करें क्लासिफिकेशन सिस्टम की कि क्लासिफिकेशन सिस्टम क्या होता है, तो ऐसा सिस्टम जिसमें के ऑर्गेनिजम्स को मुख्तलिफ ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है मुख्तलिफ खसूसियात की वजह से, तो ऐसे सिस्टम को कहते हैं क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो क्लासिफिकेशन सिस्टम काफ़ी सारे साइंटिस्ट ने इंट्रोड्यूस करवाया, जैसे कि थियोफ्रेस्टस और एरिस्टोटल ने। तो अगर हम एरिस्टोटल की बात करें तो एरिस्टोटल ने ऑर्गेनिजम्स को दो ग्रुप्स में तकसीम किया। एक ग्रुप था प्लांट्स का और एक ग्रुप था एनिमल्स का। तो एरिस्टोटल की ये क्लासिफिकेशन डिपेंड करती थी सिमिलैरिटीज पे, यानी कि एरिस्टोटल ने सिमिलैरिटीज की बेस पे ऑर्गेनिजम्स को दो ग्रुप्स में तकसीम किया। लेकिन अगर हम बात करें बाद में आने वाले साइंटिस्ट्स की, तो में आने वाले साइंटिस्ट में से कैरोलस लीनियस ने टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम प्रपोज किया। और कैरोलस लीनियस स्वीडिश बायोलॉजिस्ट था जिसने के ऑर्गेनिजम्स को मुख्तलिफ कैरेक्टरिस्टिक्स की बुनियाद पे दो किंगडम्स में तकसीम किया। और वो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से थे? वो कैरेक्टरिस्टिक थे न्यूट्रिशन और लोकोमोशन। न्यूट्रिशन का क्या मतलब है कि ऑर्गेनिजम्स को तकसीम किया गया न्यूट्रिशन की बेस पे। तो न्यूट्रिशन होती है कि ऑर्गेनिजम्स अपना फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं जैसे कि प्लांट्स, या वो अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते जैसे कि एनिमल्स। तो एक तो न्यूट्रिशन की बेस थी जिसकी बेस पे टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम को डिजाइन किया गया। और जो दूसरा कैरेक्टरिस्टिक था वो क्या था? वो है लोकोमोशन, मोबिलिटी, यानी कि वो ऑर्गेनिजम्स जो मूव नहीं कर सकते उनको रखा गया किंगडम प्लांटी में, और वो ऑर्गेनिजम्स जो मूव कर सकते हैं तो उनको रखा गया किंगडम एनिमेलिया में। तो अगर हम इस डायग्राम की मदद से टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम को समझें तो तमाम ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम्स में तकसीम किया गया है। एक है किंगडम प्लांटी और एक है किंगडम एनिमेलिया। और किंगडम प्लांटी में कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स शामिल हैं? तमाम प्लांट्स, एल्जी, फंजाई और बैक्टीरिया वगैरह। और अगर हम बात करें किंगडम एनिमेलिया की, तो किंगडम एनिमेलिया के अंदर सारे एनिमल्स को रखा गया। और इन एनिमल्स में यूनिसेलुलर एनिमल्स भी शामिल थे, यानी कि ऐसे एनिमल्स जिनकी पूरी बॉडी एक सेल से मिलके बनी होती है। और मल्टी सेलुलर एनिमल्स भी शामिल थे, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनकी बॉडी एक से ज्यादा सेल से मिलके बनी होती है। अब हम इनकी खुसूसियात या कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो किंगडम प्लांटी के कुछ खुसूसियात ये हैं कि ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, यानी कि ये अपना फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपना फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है। इसके अलावा प्लांट्स में क्या खुसूसियत थी कि इनके सेल्स में सेल वॉल मौजूद होती है। इसके अलावा ये सीडेंट्री होते हैं, यानी कि ये नॉन मोटाइल होते हैं, ये हरकत नहीं कर सकते। तो ये तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि किंगडम प्लांटी के मेंबर्स में पाए जाते हैं। अब हम अगर बात करें किंगडम एनिमेलिया की, जिसमें कि यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर एनिमल्स शामिल हैं, तो ये क्या होते हैं? एनिमल्स हेट्रोट्रॉफिक, यानी कि ये अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते। इसके अलावा इनके सेल्स में सेल वॉल मौजूद नहीं होती। और एक और कैरेक्टरिस्टिक जिसकी बेस पे टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम को डिजाइन किया गया वो ये था कि मोटिलिटी को देखना। और एनिमल्स क्या है? मोटाइल, यानी कि ये मूव कर सकते हैं। तो इस तरीके से ऑर्गेनिजम्स को दो किंगडम्स में डिवाइड किया गया और उनके कुछ खास खास कैरेक्टरिस्टिक्स जिनके सिमिलर थे उनको एक किंगडम में रखा गया, और वो ऑर्गेनिजम्स जिनके कैरेक्टरिस्टिक्स इस किंगडम से मुख्तलिफ थे उसको दूसरे किंगडम में रखा गया। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम का फायदा ये था कि ऑर्गेनिजम्स के काफी सारे कैरेक्टरिस्टिक्स की स्टडी में आसानी हुई। लेकिन इसके साथ साथ टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम के काफी सारे लिमिटेशंस या डीमेरिट्स भी हैं। और ये डीमेरिट्स कब से स्टार्ट हुए? जब माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुआ तो उसके बाद कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनमें के प्लांट और एनिमल लाइक दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स मौजूद थे, तो उनको किसी भी किंगडम में नहीं रखा गया था। और इसकी बेस्ट एग्जाम्पल है यूग्लिना। तो यूग्लिना ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर
پلانٹ لائک خصوصیات بھی ہیں اور اینیمل لائک بھی خصوصیات موجود ہیں. تو اگر ہم پلانٹ لائک کیریکٹرسٹک یا خصوصیت کی بات کریں تو یوگلینا کے اندر کلوروفل موجود ہوتا ہے، یعنی کہ یہ اپنا فوڈ خود پریپیئر کر سکتے ہیں. تو کلوروفل کی موجودگی میں یہ اپنا فوڈ خود پریپیئر کر سکتے ہیں، لیکن فوڈ کب پریپیئر ہوتا ہے؟ جب یہ لائٹ میں ہوتے ہیں. لیکن اینیمل لائک کیریکٹرسٹک کب ہوتا ہے؟ جب ان کو اندھیرے میں رکھا جاتا ہے، یعنی کہ جب یہ اندھیرے میں ہوتے ہیں تو یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ہیٹروٹرافک بن جاتے ہیں. اور ہیٹروٹرافک کیریکٹرسٹک کس کا ہوتا ہے؟ اینیمل کا. تو اس طریقے سے ان میں اینیمل لائک کیریکٹرسٹک بھی موجود ہوتے ہیں. اور ایک اور بات جو کہ ان کا جو کیریکٹرسٹک ہے اینیمل کی طرح ہے وہ یہ کہ ان کے سیل میں سیل وال موجود نہیں ہوتی. اور یہی کیریکٹرسٹک اینیملز میں بھی ہوتا ہے کہ اینیملز میں بھی سیل وال موجود نہیں ہوتی. تو اس طریقے سے یوگلینا میں پلانٹ لائک اور اینیمل لائک کیریکٹرسٹکس موجود ہوتے ہیں. تو ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم کی لمیٹیشن یا ڈی میرٹ یہ تھا کہ ان جیسے آرگنزمز کو کسی بھی کنگڈم میں نہیں رکھا گیا تھا. اس کے علاوہ اس کا ایک اور ڈی میرٹ یا اس کی ایک اور لمیٹیشن یہ تھی کہ اس کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم میں پروکیریوٹس اور یوکیریوٹس کو اکٹھا رکھا گیا. جیسے کہ آپ اس ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں پروکیریوٹک آرگنزمز یعنی کہ بیکٹیریا اور یوکیریوٹک آرگنزمز جیسے فار ایگزامپل پلانٹس کو ایک ہی گروپ میں رکھا گیا. تو اگر ہم بات کریں پروکیریوٹک آرگنزمز کی تو پروکیریوٹک آرگنزمز کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں؟ وہ آرگنزمز جن کے اندر ٹرو نیوکلیس موجود نہیں ہوتا اور ممبرین باؤنڈیڈ آرگنیلیز بھی ایسے آرگنزمز میں موجود نہیں ہوتی، جیسے کہ بیکٹیریا اور سائنو بیکٹیریا وغیرہ. اور یوکیریوٹک آرگنزمز کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں؟ ایسے آرگنزمز جن کے اندر ٹرو نیوکلیس اور ممبرین باؤنڈیڈ آرگنیلیز موجود ہوتی ہیں. تو اس طرح کے آرگنزمز کو ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم میں ایک ہی گروپ میں رکھا گیا، جو کہ اس کنگڈم کی جو ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم کا ایک ڈی میرٹ یا لمیٹیشن ہے. اب ہم ایک اور لمیٹیشن کی بات کریں تو وہ یہ ہے کہ اس کلاسیفیکیشن سسٹم میں یونی سیلولر اور ملٹی سیلولر آرگنزمز کو اکٹھا رکھا گیا. تو اگر ہم بات کریں یونی سیلولر آرگنزمز کی تو وہ آرگنزمز جن کی پوری باڈی صرف ایک سیل سے مل کے بنتی ہے ان کو یونی سیلولر آرگنزم کہا جاتا ہے. اور ملٹی سیلولر آرگنزمز کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں؟ جن کی باڈی ایک سے زیادہ سیل سے مل کے بنتی ہے. تو ایسے آرگنزمز کو بھی ایک گروپ میں رکھا گیا، جو کہ ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم کی ایک لمیٹیشن ہے. اس کے علاوہ ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم میں وائرسز اور وائرائڈز کا بھی ذکر نہیں کیا گیا. تو یہ تو کچھ لمیٹیشنز ہیں جو کہ ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم میں نظر آتی ہیں. تو اس کے بعد ان لمیٹیشنز کو ختم کرنے کے لیے ایک اور کلاسیفیکیشن سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا جو کہ تھری کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم تھا، جو کہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو اسٹوڈینٹس آج ہم نے پڑھا ٹو کنگڈم کلاسیفیکیشن سسٹم کے بارے میں.